डायबिटीज क्या है? डायबिटीज जिस्म में ब्लड शुगर के बढ़ जाने की वजह से मुख्तलिफ किस्म के अलामात का नज़र आना। शुगर का लेवल ब्लड में आता है तो वो पेंक्रियाज को एक सिग्नल देता है कि इंसुलिन की ज़रूरत है और इंसुलिन सिक्रीट होता है उस लबलबे से। इस तरह की डायबिटीज़ के जिसमें पेंक्रियाज इंसुलिन को देने के काबिल नहीं रहता, रब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर सनिया बशीर हियर, कंसल्टेंट डायबिटोलॉजिस्ट एंड सीईओ ऑफ डायबिटीज टेलीकेयर। डायबिटीज टेलीकेयर अब तक अपने यूट्यूब पोर्टल पे 440 के करीब वीडियोस अपलोड कर चुका है और इन तमाम चीज़ों का मकसद आपको घर बैठे डायबिटीज़ से मुतालिक मुकम्मल आगाही फराहम करना है। वर्ल्ड डायबिटीज़ डे की मुनासबत से आज एक मैं बहुत ही अहम टॉपिक पे बात करने आई हूँ जिसका जानना और समझना बहुत ज़रूरी है उन तमाम लोगों के लिए जो इस वक्त न्यूली डायग्नोस्ड हैं या इनके घर में अचानक से कोई एक पेशेंट जो है वो डायबिटीज़ से तशखीस हुई है उसकी। तो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि आखिर डायबिटीज़ है क्या चीज़, क्यों होती है, कैसे होती है, कितनी किस्में होती हैं। एक ब्रीफ ओवरव्यू देना बहुत ज़रूरी है ताकि वो लोग जिनको पहली दफ़ा डायबिटीज़ डायग्नोस हुई है वो आज इस सवाल का जवाब जान लें। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप भी डायबिटीज़ पेशेंट हैं और आपने अभी हमें ज्वाइन किया है तो हमारी मोबाइल ऐप डाउनलोड करें और घर बैठे ऑनलाइन कंसल्टेशन की फैसिलिटी ना सिर्फ अवेल करें बल्कि अपनी शुगर को मुकम्मल तौर पे कंट्रोल करने के लिए हमारे रिमोट मॉनिटरिंग प्रोग्राम को अवेल करें। डायबिटीज़ क्या है? डायबिटीज़ जिस्म में ब्लड शुगर के बढ़ जाने की वजह से मुख्तलिफ किस्म के अलामात का नज़र आना, उसको हम मजमूई तौर पे डायबिटीज़ कहते हैं। डायबिटीज़ की मुख्तलिफ अक़साम होती हैं और इस अक़साम की जो वजूहात है कि जिस बिना पर डायबिटीज़ को दो हिस्सों में तकसीम किया है, इसके लिए जानना ज़रूरी है कि हमारे जिस्म में ये शुगर लेवल कंट्रोल कैसे होता है और अगर बढ़ रही है और डायबिटीज़ हो रही है तो क्यों हो रही है। हमारे जिस्म में एक हार्मोन है जो पेट में मैदे के पीछे एक छोटा सा गुदूद है जिसे हम पेंक्रियाज यानी कि लबलबा कहते हैं, वहाँ से एक हार्मोन रिलीज होता है जिसका नाम है इंसुलिन। ये इंसुलिन बेसिकली हर इंसान के जिस्म में जब खाना खाया जाता है या अंदरूनी तौर पर प्रोड्यूस होने वाले ग्लूकोज या खाना खाने की सूरत में आने वाला ग्लूकोज, इन दोनों सूरतों में जैसे ही शुगर का लेवल ब्लड में आता है तो वो पेंक्रियाज को एक सिग्नल देता है कि इंसुलिन की ज़रूरत है और इंसुलिन सिक्रीट होता है उस लबलबे से। जब इंसुलिन लबलबे से आता है और ब्लड में मौजूद ग्लूकोज है, उन दोनों आपस में मिलते हैं और वो इंसुलिन जो है ग्लूकोज को लेके उन जगहों पे जाता है जहाँ पर उसे इंसुलिन के साथ जाना है। हमारे 3 बड़े आज़ा इंसुलिन डिपेंडेंट होते हैं ग्लूकोज की एंट्री के लिए, जिसमें जिगर है, पट्ठे हैं और चिकनाई वाले सेल यानी कि एडिपोज टिश्यू हैं। जबकि हमारा ब्रेन में ग्लूकोज डायरेक्टली पहुंचता है बगैर इंसुलिन के। ये अल्लाह ताला ने एक निज़ाम रखा है। जब भी कभी हम खाना ज़्यादा खा लें या कोई ऐसी मीठे की चीज़ ज़्यादा खा लें तो इंसुलिन ज़्यादा रिलीज़ होता है और उसको उन जगहों पे पहुंचा देता है जहां उसने जाना है इंसुलिन के साथ, और वो ग्लूकोज वहां जाके स्टोर हो जाता है। यही वजह है कि अगर हम कुछ दिन, 1 दिन 2 दिन खाना ना खाएं तो हमारे जिगर में से और हमारे पट्ठों में से ग्लूकोज जो स्टोर हुआ है वो रिलीज हो जाता है और इस तरीके से हम सरवाइव कर पाते हैं। ये अल्लाह ताला का एक कुदरती निज़ाम बना हुआ है। डायबिटीज़ के पेशेंट में 2 चीज़ें होती हैं, या तो ये लबलबे से निकलने वाला जो इंसुलिन है वो सेल जहाँ से इंसुलिन आ रहा है उसकी खुदकार निज़ाम की वजह से वो सेल टूट का शिकार हो चुका होता है और उसमें से इंसुलिन रिलीज नहीं होता है। इस तरह की डायबिटीज़ को टाइप 1 डायबिटीज़ कहते हैं जो कि अमूमी तौर पे यंग जनरेशन में होती है, छोटे बच्चों में होती है, एडोलेसेंट 12-13 की एज के ग्रुप में होती है और अब ये चीज़ एज वाइज अब जो है वो थोड़े से बड़ी उम्र में भी ये टाइप 1 डायबिटीज़ डायग्नोस होने लगी है।
اس کی وجہ آٹو امیون ڈیزیز ہوتی ہے، انڈرلائن کوئی جینیٹک چینجز ہوتی ہیں جو کہ بچوں میں نظر آتی ہیں، اور کچھ وجوہات ایسی ہوتی ہیں کہ جس کی بنا پر کوئی وائرل انفیکشن ہو گیا یا کوئی اور وجوہات ہیں، انوائرمنٹل فیکٹرز ہیں، ماں کا دودھ نہیں پیا ہے، کوئی ایسی وائرس جو لانگ ٹائم تک افیکٹ کر رہا ہے، تو وہ پیشنٹ کسی بھی ایج گروپ میں ٹائپ 1 ڈائبٹیز کے طور پہ ڈائگنوز ہو جاتا ہے۔ اس طرح کی کنڈیشن میں انسولین چونکہ بن ہی نہیں رہا، تو کھانا کھانے کی صورت میں یا اندرونی طور پہ پروڈیوس ہونے والا گلوکوز اویلیبل ہی نہیں ہے، اور بلڈ گلوکوز جو ہے وہ بڑھتا ہی چلا جاتا ہے اور سٹور نہیں ہوتا ہے، پٹھوں میں یا جگر میں نہیں جاتا ہے۔ اس طرح کی ڈائبٹیز کا علاج صرف اور صرف انسولین ہے۔ دوسری صورت میں کیا ہوتا ہے کہ انسولین ریلیز تو ہو رہا ہے، لیکن جہاں اس نے جانا ہے جیسے جگر میں، پٹھوں میں یا ایڈیپوز ٹشو میں، چکنائی والے سیل میں، انسولین نے گلوکوز کے ساتھ جہاں جا کے بائنڈ ہونا ہے اور گلوکوز کو اندر بھیجنا ہے، وہ جگہ ڈیفیکٹ ہو جاتی ہے اور انسولین کے کام کرنے کی صلاحیت متاثر ہوتی ہے۔ یہ صلاحیت ایک انسان کے موٹاپے کی وجہ سے یا جسم میں چکنائی اتنی زیادہ ہو جاتی ہے کہ وہ جہاں پر جا کے انہوں نے بائنڈ ہونا ہے، وہ جگہ جو ہے وہ obstruct ہو جاتی ہے اور وہ جگہ الاؤ نہیں کرتی ان دونوں کے بائنڈ ہونے کو۔ موٹاپا اس کی سب سے بڑی وجہ ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہائی کولیسٹرول ہے یا بلڈ پریشر زیادہ ہے یا پریویسلی کسی کی جسم میں پولیسسٹک اووریز رہ چکی ہو یا کسی فیمیل کو جسٹیشنل ڈائبٹیز رہ چکی ہو یا فیملی میں جینیٹیکلی ڈائبٹیز کی ہسٹری ہو، چاہے وہ ایک ہی بندہ کیوں نہ ہو اور کسی بھی ایج گروپ میں اس کی فیملی میں ڈائبٹیز ڈائگنوز ہوئی ہو، اس طرح کے پیشنٹس میں انسولین کے کام کرنے کی صلاحیت متاثر ہوتی ہے۔ اس طرح کی ڈائبٹیز کو ٹائپ 2 ڈائبٹیز کہتے ہیں۔ عمومی طور پہ یہ تھوڑا بڑی عمر میں ہوتی ہے، ان لوگوں میں ہوتی ہے جو موٹاپے کا شکار ہوتے ہیں، اور یہ ڈائبٹیز انسولین ریزسٹنس یا ٹائپ 2 ڈائبٹیز کہلاتی ہے۔ اس طرح کی ڈائبٹیز میں شروع میں ہم لائف سٹائل سے سٹارٹ کرتے ہیں کہ خوراک ایسی کھائی جائے کہ جس میں گلوکوز کم سے کم ہو، تاکہ نہ شوگر اندر جائے زیادہ اور نہ ہی وہ انسولین کے ساتھ اس کو پرابلم ہو کہ شوگر لیول زیادہ ہو رہا ہے، کیونکہ انسولین آ تو رہی ہے لیکن اس کے کام کرنے کی صلاحیت متاثر ہے۔ پھر ہم کچھ ایسی دوائیاں دیتے ہیں جس سے انسولین کی اس جگہ پہ کام کرنے کی صلاحیت کو بڑھایا جاتا ہے، یا پھر ایسی چیزیں دیتے ہیں جس سے انسولین کی سیکریشن بڑھ جائے۔ انسولین کی سیکریشن بڑھنے کے ساتھ ساتھ ہم پیشنٹ کو اسٹرکٹلی کہتے ہیں کہ ورزش کریں تاکہ پٹھے ایکٹیویٹ ہو، اور جو انسولین زیادہ آئے تو پھر زیادہ آنے کی وجہ سے وہ ریسپٹر میں تھوڑی بہت انٹری الاؤ کر دیتا ہے۔ یہ ایک اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے، لیکن ایک وقت آتا ہے کہ ٹائپ 2 ڈائبٹیز کے پیشنٹ اتنا زیادہ لمبا عرصہ انٹریٹڈ رہ چکے ہوتے ہیں کہ وہ پینکریاز انسولین بنا بنا کے تھک جاتا ہے، کیونکہ جسم میں گلوکوز بڑھا ہوا ہے، انٹریٹڈ ہے، ٹھیک نہیں کیا جا رہا، ایکسرسائز نہیں کی جا رہی، لائف سٹائل بہتر نہیں ہے۔ تو ایسی صورتحال میں لبلبا بالکل تھک جاتا ہے انسولین بنا بنا کے، چونکہ کام تو ہو نہیں رہا، تو پھر ایسی صورتحال میں ٹائپ 2 والوں کو بھی ہمیں باہر سے انسولین دینی پڑتی ہے۔ تو یہ ہے ایک اوور ویو آف ڈائبٹیز اینڈ ڈائبٹیز کی ٹائپس کے بارے میں۔ اس کے علاوہ مختلف دوسری قسمیں بھی ہوتی ہیں ڈائبٹیز کی، جس میں پریگنینسی انڈیوس ڈائبٹیز کہ حمل کے دوران ہارمونل ریزسٹنس ہو جاتی ہے، یا پھر کچھ دوائیاں ایسی لی جاتی ہیں جو کہ لبلبے کو متاثر کرتی ہیں یا گلوکوز کی اوور پروڈکشن کرتی ہیں۔ تو یہ ایک ڈائبٹیز کا اوور ویو ہے ان تمام لوگوں کے لیے جنہوں نے ابھی ہمیں نیولی جوائن کیا ہے یا وہ نیولی ڈائبٹیز کمیونٹی میں شامل ہوں۔ امید یہی ہے کہ اپنی ڈائبٹیز کو سمجھیں گے اور اپنی ڈائبٹیز کے لیے اپنے ڈائبٹولوجسٹ سے مشورہ کریں گے۔ اگر آپ بھی ڈائبٹیز کے پیشنٹ ہیں اور ابھی تک پریشان ہیں کہ ہماری چیزیں کنٹرول نہیں ہو رہی، تو ڈاؤن لوڈ موبائل ایپ ڈائبٹیز ٹیلی کیئر اور اپنی شوگر کو کنٹرول کرنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑ جائیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔